बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना तारिक जमील पाकिस्तान के उन चंद लोगों में से है जिनकी पाकिस्तान के अंदर क्रेडिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। इवन के आप इमेजिन करें कि पाकिस्तान के जो मुख्तदर हलके हैं, वो कौम को कोई पैगाम देना होता है, पिछले काफ़ी सालों से एक प्रैक्टिस उनके पास जारी है, तो वो मौलाना तारिक जमील को आगे करते हैं। यानी कोई भी जोड़ने वाला पैगाम हो, मुल्क के अंदर अगर चीज़ें ख़राब हों या कोई भी काम करना हो तो वो इनको करते हैं। इसके अलावा आपके पास कोई बंदा ही नहीं रह गया। ये असल में काफ़ी सालों से एक प्रैक्टिस जारी है। जो सूरत हाल इस वक्त पैदा हुई है उसमें आप इमेजिन कर लें कि फजलुर रहमान ने जो गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की थी, उस ज़ुबान के अंदर उसने कहा था कि तहरीक इंसाफ के लोग कहते हैं कि अगर इमरान खान हमारी माँ के साथ जना करे तो हम जना करवा लेंगे। एक लड़की या कई लड़कियां, उनकी ख्वाहिश ये होती है कि अगर इमरान खान हमारे बेडरूम में आकर जना करे तो हम तैयार हैं। फिर इमेजिन कीजिए, इससे बढ़कर झूठ बोला कि एक शख्स ने कहा अगर ये खुदा होने का दावा करे तो मैं इसको खुदा मान लूँ, अगर ये नबी होने का दावा करता है तो मैं इसको नबी मान लूँ, और अगर ये दोजख में जाता है तो मैं उसके साथ दोजख में चला जाऊँ। आप पूरा इंटरनेट छान ले, पूरे का पूरा इंटरनेट छान ले, एग्जैक्ट अल्फाज से कोई भी एक वीडियो आपको नहीं मिलेगी जिसमें किसी ने ये बात कही हो। अब फजलुर रहमान जो कहता मैं 25 लाख उलमा का यानी बरसगीर में मैं उनका इमाम हूँ, औकात इसकी ये है कि इस शख्स को आज मौलाना तारिक जमील ने, वैसे मौलाना तारिक जमील की ये तबीयत है कि उनके खिलाफ जितना मर्जी प्रोपेगेंडा होता रहे वो जवाब नहीं देते, यानी वो खामोशी इख्तियार करते हैं, उनकी तबीयत में चीज़ है। असद तूर जैसे थर्ड क्लास टुच्चे ने मौलाना तारिक जमील के खिलाफ एक कैंपेन लॉन्च की और मौलाना तारिक जमील ने उसका जवाब ही नहीं दिया। यानी ये वो शख्स है जो गुफ्तगू करता है तो 10 दफ़ा थूक के अंदर लेकर जाते हैं। ये तब होता है जब आपके पास आर्गूमेंट्स नहीं होते तो आप स्टुपिड सी इधर उधर की बोंगियां मारे होते हैं। ये असल में सूरत हाल है। तो मौलाना तारिक जमील ने उसका भी कभी जवाब नहीं दिया। अब मामला ये है कि मौलाना तारिक जमील के सब्र की इंतहा हो गई, यानी उनका दिल टूटा है, क्योंकि उनके मकातबे फिक्र के लोग अब जाहिर सी बात है ये देख रहे हैं कि कोई तो उठ के यार इस बंदे की मजम्मत करे, इतने बड़े झूठे दावे कर दिए। इस्लामिक कानून होता तो इसको तो कोड़े मारे जाते, शायद हो सकता है जमीन के अंदर इसको लटाकर जो इस्लामिक सजाएं हैं वो पूरी करवाई जाती। अब मौलाना तारिक जमील ने कहा है फजलुर रहमान का उन्होंने फिर भी नाम ले ही लिया, इतनी उन्होंने कम से कम रियायत दे दी। उन्होंने कहा एक आलिम दीन के लिए, वैसे उन्होंने आलिम दीन कहा, ये इस काबिल नहीं है कि इसको आलिम दीन कहा जाए, और इसको तो कहीं भी नमाज भी नहीं पढ़ने देनी चाहिए मस्जिद के अंदर, क्योंकि इतना घटिया इंसान है। इन्होंने कहा कि एक आलिम दीन के लिए जो उलमा और लोगों का मुक्तदी भी हो, इस्लामी और शरई तालीमात के मुनाफी अल्फाज का इस्तेमाल बहुत ही नामुनासिब है, ख़ास तौर पर अवाम में इज्तिमात में इसकी रियायत रखनी चाहिए। अब एक बात कीजिए, मौलाना तारिक जमील के बारे में आप गुफ्तगू कर सकते हैं, इस पूरी ट्वीट में मौलाना तारिक जमील ने कौन सी ऐसी गलत बात कही आप बताइए। इवन के अगर पहली तो बात ऐसी कोई बात ही नहीं, किसी ने बात भी कहा हो तो आप भरी महफिल में इस तरह गुफ्तगू नहीं करते। और ये लोग देखिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज्यादा जिस चीज के ऊपर जोर दिया वो इखलाकियात थी। आपकी इखलाकियात का जनाजा ही निकला हुआ है ना, कि आज आप रिश्वत लेते हैं तो आप ये कहते हैं कि मेरे दराज में रख दे, जो सरकारी मुलाजमीन है मैंने हाथ नहीं लगाना, मैं नमाज पढ़ के आगे लेता हूँ, ये आपकी इखलाकियात का जनाजा। मौलाना तारिक जमील का पूरा जो स्टैंड है पिछले काफ़ी सालों से, और जब से वो तबलीग करें, वो कहते हैं यार अपने इखलाकियात ठीक करें। यानी आप ये देखें कि हम पाकिस्तानी दुनिया में कहीं जाते हैं तो हम जाकर कहते हैं मौका मिले, आपको अगर रूल्स मिल रहे हैं तो आप इसको फॉलो करें, यही वो कहते हैं। अब हुआ यूं है कि मौलाना तारिक जमील ने आईना दिखाया फजलुर रहमान को, क्योंकि फजलुर रहमान को मानने वाले पहले ही मौलाना तारिक जमील से नफरत करना शुरू हो गए थे। देखिए, मौलाना तारिक जमील ने इमरान खान के स्टांस को, उस बंदे ने कहा कि मैंने रियासत मदीना बनाना, इनकी चीखें निकल गई। मौलाना तारिक जमील से असल में सड़ता है फजलुर रहमान, उसकी वजह क्या? देखिए, मौलाना तारिक जमील है एक इंटरनेशनल स्कॉलर, यानी उनकी दुनिया भर में पजीरा है, लोग उनको सुनते हैं, मान। फजलुर रहमान चंद मदारिस, वो मदरसे के अंदर जो लोग होते हैं वो बेचारे पढ़ने के लिए आए हुए हैं, वो मदारिस दूसरे से आते हैं, उनके पेरेंट्स के पास पैसे नहीं होते, वो मदरसों में भेज देते हैं खाना, ये वो गुर्बत है कि चलो दीन की तालीम भी हासिल कर लेंगे। आप इतना बताइए, मुफ्ती अजीज और बाकी लोगों को जो फजलुर रहमान के मदारिस का था, बच्चों के साथ जो ज्यादती की थी, किसने प्रोटेक्शन दी? फजलुर रहमान, उसकी जमात ने प्रोटेक्शन दी। बताएं तो सही ना, उस पर कोई नहीं इनसे पूछता, तमाम लोग चुप थे।
اب اس صورتحال کے اندر اس بندے نے ایسی گفتگو کی ہے کہ آپ امیجن کر لیں یہ اس کو فالو کرنے والے وہ مدارس کے لوگ ہیں، وہ بیچارے ان کے پاس ٹھکانہ نہیں ہوتا۔ اب آپ سوچئے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ پوچھ سکتے ہیں، جو ہمیں ملتا ہے ڈیٹا، اسلام ہمیں یہ چیز اصل میں سکھاتا ہے کہ چادر ان کے پاس ایکسٹرا آئی تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ یہ بتائیے آپ کے پاس چادر کہاں سے آئی، یعنی یہ وہ بات پوچھی جاتی تھی کہ آپ بتائیں آپ کے پاس یہ چادر کہاں سے ایکسٹرا آئی، تو آپ پہلے جواب دیتے تھے اور پھر آپ نے خطبہ شروع کیا۔ فضل الرحمان سے کوئی اٹھ کر پوچھ سکتا ہے، انہی کی یہ طرح مجمع میں جو لوگ آتے ہیں مدرسے کے ہوتے ہیں، آپ بتائیے مدرسے کے اندر اگر ایک بچہ پڑھ رہا ہے، اس کی جرت ہے وہ فضل الرحمان یا اپنے قاری صاحب کو یا مولانا کو جن کے انڈر وہ پڑھا ہوتا ہے وہ کہہ سکے میں نے نہیں جانا فضل الرحمان کے مدرسے میں، یا میں نے نہیں جانا اس کے جلسے میں، یا میں نے اس کی کوئی بھی چیز کو فالو نہیں کرنا؟ کبھی ہو سکتا ہے، وہ تو اس کو چھوڑیں گے نہیں، اس بیچارے کی اتنی جرت نہیں ہے۔ کیا کوئی فضل الرحمان سے اٹھ کر اسی مدرسے میں پوچھ سکتا ہے کہ مولانا صاحب آپ سے ہم بعد میں سنیں گے آپ کی گفتگو، آپ پہلے یہ بتائیں آپ کا سورس آف انکم کیا ہے، آپ کی کمائی کا ذریعہ کیا ہے، آپ یہ بتائیے آپ کے پاس یہ 3.5 کروڑ کی گاڑی کہاں سے آئی ہے، اور آپ یہ بتائیں کہ آپ کا بیٹا پارلیمنٹ میں، آپ کا سمدھی پارلیمنٹ میں، بھائی آپ کا کزن، یہ وہ سارے رشتہ دار، ہم عام لوگ کیوں نہیں آ سکتے پارلیمنٹ کے اندر؟ اسلام تو حرام قرار دیتا ہے اس طرح کی مروثیت کو، تو آپ تو کہتے ہیں کہ یہ وہ بتائیں آپ کیوں نہیں آ سکتے؟ یہ ان کے اوقات ہے، اتنی جرت نہیں ہے۔ اگر سوچئے کوئی بندہ اٹھ کر کہہ دے تو ان کے جو چمچے چماٹے ہوتے ہیں آگے پیچھے وہی نہ ان کو چھوڑے۔ آپ مولانا طارق جمیل کو بھری محفل میں اٹھ کر کہہ دیں کوئی بات ان سے پوچھ لیں، برا نہیں مناتے اور چپ کر کے سنتے ہیں، ان کی طبیعت میں یہ چیز ہے۔ ایون کہ اتنا ان پر الزام لگتا ہے، انہوں نے صرف اتنی بات کی سارے لوگ ان کے خلاف کھڑے ہو گئے، نون لیگ والے ان کے خلاف ہے، اس وقت فضل الرحمان کی ٹیم ساری ان کے خلاف ہو گئی ہے۔ ہاں تم نے بات کیوں کی؟ شرم سے ڈوب مرے وہ لوگ۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ بات اگر پی ٹی آئی کے لوگ یا کسی نے بھی کی ہوتی، یہ اتنی قابل مذمت ہے جتنی فضل الرحمان نے کہی ہے، اب اس کو حلم کہتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں حدیث شریف میں یہاں تک الفاظ مرحوم ڈاکٹر اسرار احمد سنا کر وہ اس دنیا سے چلے گئے کہ زمانہ آخرت میں ایک حدیث کا انہوں نے حوالہ دیا کہ اس میں آتا کہ علماء آسمان کے نیچے بدترین مخلوق ہوں گے، فتنہ انہی میں سے نکلے گا، انہی میں غرق ہو جائے گا، ان کی مساجد آباد ہوں گی لیکن ہدایت سے خالی ہوں گی۔ اب آپ صرف اتنا بتا دیجئے کہ کیا یہ اپنے مدارس میں یہ حدیث سنا سکتے ہیں؟ ان کو ڈاکٹر اسرار سے مسئلہ، ان کو مولانا طارق جمیل سے، مولانا طارق جمیل کی پرسنالٹی وہ بہت کم جواب دیتے ہیں، ہارڈلی ایسا موقع آتا ہے کہ وہ جا کر کسی کو جواب دے، انہوں نے پھر بھی اتنی رعایت کی ہے اور یہ سارے ان کو گالیاں دیتے پھرے ہیں۔ تو آپ امیجن کر لیں ان کی اوقات کیا ہے۔ کیا مولانا طارق جمیل کے فالوورز نہیں ہیں؟ ایک اگر مولانا طارق جمیل ٹویٹ کر دے نا کہ فضل الرحمان کے خلاف ٹرینڈ چلاؤ تو آپ کو اگلے ایک ہفتے تک وہ ٹرینڈ پینل پر ٹاپ پر نظر آئے گا، یعنی ان کی اتنی فین فالوئنگ ہے۔ وہ اصل میں سادہ انسان ہے، وہ کنٹروورسی میں پڑتے ہی نہیں ہے۔ تو اس صورتحال میں انہوں نے جو اپنے چھوڑ دیے سارے بھونکنے والے، اب وہ آ رہے ہیں جی تم نے یہ کیوں کیا؟ کسی کی جرت نہیں ہے فضل الرحمان سے پوچھے۔ یہ جو انٹرویوز کرنے والے انہیں کہتے ہیں ہم نے اس بندے کو بلانے معافی نہ مانگے، اتنا گندا جھوٹا الزام لگایا کہ وہ کہہ رہا میں خدا۔ آپ بتائیں کون سا کلپ ہے جس میں کسی نے یہ کہا ہو کہ عمران خان اگر نبی ہونے کا دعویٰ کرے گا میں مانوں گا، وہ دوزخ میں جائے گا تو میں جاؤں گا، اور اگر وہ خدائی کا دعویٰ کرے گا تو میں کروں گا؟ آپ ایک کلپ دکھا دیں، کوئی نہیں ملے گا تو مارے اس کو کوڑے، پھر اسلامک پوائنٹ آف ویو سے سزا دے، لیکن کوئی نہیں۔ یہاں پر یہ لوگ فساد، ہر وقت فساد مچانے والے لوگ ہیں۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔